बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इरफान हाशमी आपको शो में लंदन से खुश आमदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, लंदन में बहुत सारी डेवलपमेंट्स हो रही हैं और सबसे जो अहम सवाल ये किया जा रहा है कि नवाज शरीफ पाकिस्तान बहुत जल्दी चले जाएंगे। इस खबर पर तफसील से हम बात करेंगे और फिर डेली मेल का तूफान अभी थमा नहीं है। मुख्तलिफ किस्म के बयानात लंदन से भी जारी किए जा रहे हैं जिसमें नवाज शरीफ साहब भी अब मैदान में आ गए हैं और उन्होंने क्या कहा ये कहानी भी आपके सामने रखेंगे और फिर कौन से ऐसे झूठ हैं जो नवाज शरीफ साहब की तरफ से बोले गए। फिर एक अहम शख्सियत की लंदन में आमद हुई है, पंजाब का खेल क्या खेला जाएगा और फिर लंदन के एक अहम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रुकन हैं, जो पार्टी के एक इंतहाई अहम लंदन चैप्टर के कारकुन उन्हें कहना चाहिए, ओहदेदार कहना चाहिए, उन्हें अब पार्टी से फारिग कर दिया गया है। इसकी बुनियादी वजह क्या बनी, इसकी तफसील भी मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताएं कि डेली मेल एक केस ऐसा था जिसने शहबाज शरीफ और उनके खानदान पर जो इल्जामात थे उन्हें सच साबित कर दिया और शहबाज शरीफ का जहां तक मामला है, जो एक्यूजिशंस उनके ऊपर थी, जो अपॉलॉजी के अंदर जो बात कही गई, उससे यह तासुर मिलता है कि एक जुमला और एक नुक्ते की हद तक अपॉलॉजी को एक्सेप्ट किया गया, लेकिन दीगर जो इल्जामात थे वो आज भी वहीं पर स्टैंड करते हैं। डेविड रोज की तरफ से ट्वीट किया गया, मैंने आपको 48 घंटे पहले ये खबर दी थी और पाकिस्तान के अंदर शायद लोग यकीन नहीं कर रहे थे और वो समझते थे कि शायद ये खबर अपने पास से बनाई जा रही है, आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट का कोई एग्रीमेंट कागज पर मौजूद नहीं है और जिस तरह से दावे किए गए, अपॉलॉजी आर्टिकल क्यों हटाया गया, इस किस्म के सवालात जो है वो उठाए गए। अब ठीक 24 घंटे बाद, यानी 48 घंटे पहले दावे, 24 घंटे बाद क्या हुआ, डेविड रोज मैदान में आए और उन्होंने ट्वीट कर दिया और कहा कि एक नुक्ते की हद तक तो अपॉलॉजी को करेक्ट किया गया, यानी अपॉलॉजी की गई और नैब के अंदर शहबाज शरीफ डेफिड के मामले पर कभी भी उसने एक्यूज नहीं किया, इसकी हम तस्दीक करते हैं। लेकिन बाकी मामलात आज भी जो एक्यूजिशंस हैं वो वहीं पर स्टैंड करते हैं। मैं कल से ये बात कर रहा हूं कि मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं शहबाज शरीफ साहब को मुबारकबाद देता और मैं शहबाज शरीफ साहब को ये कहता कि आपको मुबारक हो, हमारे मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म पर एक इल्ज़ाम लगा और आप सच्चे साबित हुए। अब आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट के बाद बहुत सारे सवालात खड़े हो गए, मैं जल्दी से इनका जायजा आपके सामने रखूंगा और फिर हम आगे बढ़ेंगे। लंदन में नवाज शरीफ साहब क्या कर रहे हैं, अगर डेली मेल झूठा था तो आपको आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट नहीं करनी चाहिए थी, आप उसे उसके मंतकी अंजाम तक पहुंचाते और साबित करते कि आप लोग झूठे हैं। लेकिन दूसरी तरफ डेली मेल के साथ आप आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट कर लेते हैं और फिर यह भी एक इंतहाई अहम नुक्ता है कि जो कॉस्ट है वो कोई पे नहीं कर रहा, आप अपने घर खुश, हम अपने घर खुश, इसकी बुनियाद पर इस केस को खत्म कर दिया गया। अगर ये सेटलमेंट एविडेंस से पहले हो जाती तो शायद हम कह सकते थे कि डेली मेल के पास कोई एविडेंस मौजूद ही नहीं था। यह सेटलमेंट एविडेंस के आने के बाद हुई है जिसका दिफा करना था शहबाज शरीफ ने और उनके वकला ने, लेकिन इस दिफा की जगह उन्होंने क्या किया, अदालत से बाहर मुकम्मकाक कर लिया गया। आज मुझे हैरत हुई, बल्कि अब हैरत नहीं होनी चाहिए, जहां तक नवाज शरीफ के खानदान का ताल्लुक है तो हमेशा से ये काम इसी तरह करते आए। उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी की है लंदन के अंदर, वो ये कहते हैं कि हम बरतानिया की अदालतों में बेगुनाह ठहरे, बेगुनाही का इससे बड़ा सबूत क्या है। भाई बात यह है मियां साहब, आप पाकिस्तान की कौम को बरतानिया की अदालत का ऑर्डर भी दिखा दें, क्या है कोई ऑर्डर ऐसा मौजूद जिसमें शहबाज शरीफ और बाकी लोगों को बेगुनाह साबित किया गया हो। एक आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट हुई और इस आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट के क्या नकात थे, आप उसको भी कौम के सामने रख दें, फिर दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा और अगर शहबाज शरीफ साहब इसमें जो उनका नुक्ता नज़र है वो भी सामने आ जाएगा। लेकिन उन्होंने आज क्या कहा, वो ये कहते हैं कि अदम सबूत पर माफ़ी मांग ली। उन्होंने सबूत फराहम किया, उन्होंने सबूत फराहम किया। शहबाज शरीफ साहब के वकला ने सबूतों का रिप्लाई देना था जो नहीं दिया गया। आज पाकिस्तान की अवाम को एक बार फिर बेवकूफ़ बनाया गया और बेवकूफ़ किस तरह बनाया गया कि जनाब हम लंदन की अदालतों में सुरखरू हुए, आज तक नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ के हवाले से बरतानिया की किसी अदालत ने कोई फैसला नहीं सुनाया और अगर सुनाया है तो उस फैसले की कॉपी
हमारे मुंह पर मारें और हमें हमेशा के लिए खामोश कर दें। बरतानिया की अदालतें तो एक तरफ, नेशनल क्राइम एजेंसी का हवाला भी नवाज शरीफ साहब देते हैं और कहते हैं कि इन्होंने भी इन्वेस्टिगेशन की। नेशनल क्राइम एजेंसी ने कभी भी कोई इन्वेस्टिगेशन शहबाज शरीफ साहब के हवाले से ओपन की ही नहीं थी। अगर आप उसको पढ़ें और डॉक्यूमेंट्स जो मैंने इससे पहले भी आपके सामने मुतादिद दफा शेयर किए, उसके अंदर वो इंक्वायरी सलमान शहबाज के हवाले से थी। उससे पूछा पैसे कहाँ से आए, उसने बताया फलां जगह से आए, और फिर जिस अकाउंट से आए उसकी इंक्वायरी शुरू हो जाती है। नेशनल क्राइम एजेंसी ने कभी भी कोई इंक्वायरी यानी अदालत में जब आप गए और आपको बताना पड़ता है कि इंक्वायरी किसके हवाले से की जा रही है, क्यों की जा रही है, और फ़र्द जिस पर आपका शक है वो उसका नाम क्या है, आप तमाम कवाइफ जो है वो जमा करवाते हैं। लेकिन उस वक्त भी एक बात कही गई कि देखें, शहबाज शरीफ के हवाले से नेशनल क्राइम एजेंसी ने जो है वो एक एक इन्वेस्टिगेशन की और उसके नतीजे में हमें इंटरनेशनल सादिक और अमीन जो है वो डिक्लेयर किया गया। फिर वो ये भी कहते हैं कि बरतानिया में ना ही नून लीग की हुकूमत है और ना ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, जहां अवाम की हुक्मरानी है। वो मुल्क ये कह रहा है कि इस मुल्क के अखबार ने माफ़ी मांगी है। बहुत ही अफसोस की वैसे तो बात यह है कि माफ़ी पे तो हम बाद में आएंगे कि 3 बार का वज़ीर आज़म ये कह रहा है, जिसने इस मुल्क के ऊपर 30 बरस हुकूमत की इन 2 खानदानों ने, वो ये कह रहा है कि यहाँ पर अवाम की हुक्मरानी है। पाकिस्तान में आप ठीक कर लेते निज़ाम को, क्या आपको भी पाकिस्तान की अदालतों से इंसाफ जो हो रहा है उस पर यकीन होता? लेकिन आपने हमेशा गेम जो है वो सेट की है, आपने हमेशा मुका किया है पाकिस्तान की अदालतों में भी। और आज भी ये केस शहबाज शरीफ साहब मेरिट पे नहीं जीते और ना ही वो जीते हैं, ये बल्कि ये केस आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट हुआ है। आप ऐसे बयान जारी करें, जितने मर्जी जारी करें, लेकिन पाकिस्तान की कौम जानती है अगर कोई फैसला इसी अदालत का जिसका आप हवाला दे रहे हैं मौजूद है, तो मैं बार बार कह रहा हूं कि वो उसे पेश किया जाए, अवाम के सामने रखा जाए कि जनाब ये है वो फैसला। जैसे आपने कहा था ना असम्बली के फ्लोर पे खड़े होकर कि ये हैं वो ज़राए, उसी तरह कहें कि ये हैं वो फैसला जिसकी बुनियाद पर शहबाज शरीफ को और हमारे ख़ानदान को जो है वो क्लीन चिट दे दी गई। फिर वो ये भी कहते हैं कि किसी की मासूमियत और बेगुनाही का इससे बड़ा और क्या सबूत है। डेली मेल की माफ़ी के बाद इमरान खान, उनकी पार्टी और शहजाद अकबर को अपना सर शर्म से झुका लेना चाहिए। ये लोग मुल्क से बाहर मुल्क की बदनामी का सबब बनते हैं। इस मुल्क के अंदर बैठे हुए ना, पाकिस्तान से बाहर जितने भी लोग हैं, आप बाहर चले जाएं और आप उससे पूछें, किसी भी बंदे से, किसी अंग्रेज को रोककर पूछें कि मुल्क का वज़ीर आज़म कौन है, तो वो आज भी इमरान खान का नाम लेते हैं। हालांकि हुकूमत बहुत देर होगी ख़त्म हुए। इमरान खान ने इस मुल्क की जो है वो नेक नीयती का और नाम पैदा किया है। अगर नाम बदनाम किया तो लोग ये भी सवाल करते हैं कि शहबाज शरीफ का भाई जो है सुना है एवनफील्ड में रहता है और वो मुल्क से भागा हुआ है, मुजरिम है, पाकिस्तान की अदालतों पर उसको यकीन नहीं है, और ये क्या वही ख़ानदान है जिसने 30 बरस इस मुल्क पर हुकूमत की? और क्यों इन्हें पाकिस्तान के निज़ाम के ऊपर यकीन नहीं है, जो बाइस शर्म और बाइस शर्मिंदगी और जो सर शर्म से झुका, और अगर किसी का झुकता है तो वो आपका ख़ानदान है, जिसकी वजह से पाकिस्तानियों का सर जो है वो शर्म से झुकता है। फिर आपने शौकत सदीकी साहब का नाम भी दिया। देखें जी, आपने जनरल बाजवा के बारे में बहुत सारी बातें की। शौकत सदीकी पाकिस्तान के इदारे के बारे में बात करता है कि ISI क्या करती रही और क्या कुछ होता रहा। तो ले लेना हिसाब, आपकी हुकूमत है और ISI आपके अंडर आती है, ले लें हिसाब। जाकर पूछें ISI की चीफ को, पूछे पाकिस्तान की फौज से कि जनाब जो शौकत सदीकी कह रहा है, जो बातें कर रहा है, इसका हिसाब कौन देगा? यानी आज भी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है। आज भी पाकिस्तान के कुछ लोगों के ऊपर, यानी जब आप साकिब निसार की मुबैना ऑडियो को कहेंगे कि सच था, तो इसका मतलब यह हुआ कि वो जज साहब जिन्होंने मरियम नवाज को इंसाफ दिया और मुबैना ऑडियो के अंदर उन्हीं जज साहब का नाम है, तो फिर किस मुंह से मरियम नवाज का केस सुन रहे थे? कहते ना कि जनाब मेरे पर तो इल्जाम लग गया और मेरा इससे कोई ताल्लुक नहीं है, लिहाजा मैं अपने आप को इस केस से अलग करता हूं। नहीं किया गया और अब उसी अदालत से नवाज शरीफ को भी इंसाफ मिलेगा। ये पाकिस्तान की आवाम को सोचना चाहिए कि किन हाथों में पाकिस्तान जो वो चला गया। फिर सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि राना शमीम का मामला क्या हुआ? जज साहब किसको प्यारे हो गए? ये कौम के सामने हकायक क्यों नहीं रखते? क्यों जो है उन किरदारों को कटहरे में नहीं लाया गया जो बैठकर यहाँ पर मार्बल आर्च के अंदर दस्तखत करवाते रहे, लिखवाते रहे कि क्या लिखना है और मेरे ज़मीर पर बोझ है? कहाँ गए वो जज साहब जिनके ज़मीर पर बोझ था? मुबैना ऑडियो। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आज आप ये बयान दे रहे हैं कि साकिब निसार की ऑडियो जो है उसकी हकीकत है, तो फिर आपने बंदूक की नोक के ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जो है वो इंसाफ अपने लिए लिया, अपने खानदान के लिए लिया, और अब आप तैयारी कर रहे हैं कि ये इंसाफ का
جو ہاتھ ہے مزید شفقت بن کر آپ کے سروں پر رکھا جا سکے، اس لیے پاکستان میں آپ کے ایک خاندان کے فرد کو کیا کیا گیا، آپ کو حفاظتی ضمانت دے دی جاتی ہے۔ آپ دیکھیے گا کہ آنے والے دنوں کے اندر روزانہ کی بنیاد پر نواز شریف کا کیس سنا جائے گا پاکستان کی اسی عدالت کے اندر، جس پہ نواز شریف بیٹھ کر باہر کہہ رہا ہے کہ ہمیں اعتبار نہیں تھا۔ اگر آپ کو ثاقب نثار کی آڈیو سچی لگتی ہے نا، تو پھر آپ کس منہ سے اس عدالت میں جا کر انصاف جو ہے وہ لے رہے ہیں؟ میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ جج صاحب کو نا اس طرح سے بلیک میل کیا جا رہا ہے، مائٹ بھی ان کے پاس کوئی اور چیز بھی ہو، میرا یہ شک ہے، میری یہ اسیسمنٹ ہے، چونکہ اخلاقی طور پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کو کیا پڑی ہے کہ وہ اپنے آپ کو اس کیس سے الگ کیوں نہیں کرتا؟ ججوں کا یہ استحقاق ضرور ہوتا، لیکن انصاف کے تقاضے یہ ہیں کہ آپ اپنے آپ کو اس بینچ سے الگ کر لیتے، لیکن آپ نے نہیں کیا۔ شوکت صدیقی صاحب ISI پہ الزام لگا رہے ہیں، جا کر حساب لے لیں پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ مریم نواز کے حق میں فیصلہ بھی عدم شواہد کی بنا پر آیا، عمران خان پر کرپشن کے الزامات نہیں بلکہ ثابت شدہ کرپشن ہے، بچے کی زبان پر توشہ خانہ چوری کے قصے ہیں، سر سے پاؤں کرپشن میں ملوث شخص پر الزامات لگا رہا ہے، اور خیر انہوں نے اور بھی جو ہے باتیں کہی۔ وہ کہتے ہیں کہ جنہیں برطانیہ کی عدالتوں نے یہاں کی حکومت سے بے گناہی کے ثبوت ملے، پاکستانی قوم ان چیزوں کو غور سے سمجھنا چاہیے۔ پاکستان کی قوم نہ سمجھ رہی ہے، میں نے یہ بات پہلے بھی کہی تھی کہ نواز شریف پاکستان جانے کی تیاری کر رہا ہے۔ نواز شریف پاکستان جائے گا، پاکستان کی عدالتیں سرخرو کریں گی، انہیں ان کے حق میں فیصلے آئیں گے اور کسی کے کہنے پہ، یعنی نوازنے کا سلسلہ آج بھی نواز کو جاری ہے۔ یاد رکھیں، نواز شریف پاکستان جائے گا، لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان کا کیا بنے گا؟ سیاستدان کا مقابلہ لیڈر سے نہیں ہو سکتا، یہ لیڈر ورسز سیاستدان ہے۔ لیڈر قوم کو شعور دیتا ہے اور سیاستدان قوم کو جھوٹ دیتا ہے۔ لیڈر کے پیچھے عوام چلتی ہے، قوم چلتی ہے شعور کے ساتھ، اور سیاستدانوں کے پیچھے جتھے چلتے ہیں جھوٹ کے ساتھ، یہ یاد رکھیے گا۔ عمران خان کو آپ اندر کر دیں، وہ پھر بھی لیڈر ہے۔ عمران خان پر توشہ خانہ اور جیسے الزامات لگا کر اور گھڑی بیچی نہیں بھیجی، جس کی ملکیت تھی بیچ دی، جیسے جو کچھ مرضی آپ کر لیں، آپ اسے لوگوں کے دلوں سے نہیں نکال سکتے۔ اور میں آپ کو ایک بات یاد رکھیے گا، پاکستان میں انتخابات جب بھی ہوں گے نا، ہم نے اس پلیٹ فارم پہ بیٹھ کر یہ بات کہی تھی کہ جب بھی انتخابات ہوئے نا تو عمران خان ہی جیتے گا۔ آج میں یہ کہتا ہوں کہ جب بھی انتخابات ہوئے ٹھپا بلے پہ لگے گا۔ لوگوں کے ذہن میں اب یہ بات سرایت کر چکی کہ کوئی آیا باجوہ کی شکل میں، اس نے اس قوم کے ساتھ ظلم کیا، باقیات کیا جو اس ملک کے اندر کچھ ایسی موجود ہیں جو اس خاندان کو فائدے پہنچا رہی ہیں۔ یہ سلسلہ کب تک جاری رہے گا؟ پچھلے 8 ماہ میں اس قوم کو تباہ کرنے میں اس خاندان نے کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ ہمارا خاندان بچ جائے لیکن سب کچھ تباہ ہو جائے، لیکن اب یہ فیصلہ پاکستان کی عوام نے کرنا ہے کہ وہ کیا کریں گے۔ اب پنجاب کی سیاست کے حوالے سے بھی آپ کو بتا دوں کہ چودھری سالک از ان لنڈن، وہ آ چکے ہیں، اور چودھری سالک کے پر جانے سے پہلے میں آپ کو سلمان شہباز صاحب کے حوالے سے بتا دوں کہ کل وہ اسلام آباد پہنچ رہے ہیں حفاظتی ضمانت، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ کیس جو ہے ان کا آگے بڑھے گا، جو ان کے اوپر الزامات ہیں وہ الزامات کا کیا بنے گا، یعنی جج صاحب آپ پتہ کیا کریں گے؟ جج صاحب خود ہی کہیں گے کہ یہ بھی آپ نے ثابت کرنا ہے، اور پھر نیب آگے سے کہے گی کہ ٹھیک ہے جی ہمیں تو نہیں اس بارے میں پتا، نہ ہمارے پاس شواہد موجود ہیں، لہٰذا فائل جو ہے ہمیشہ کے لیے بند کر دی جائے گی۔ اب آ جاتے ہیں چودھری سالک صاحب پہنچے، چودھری شجاعت صاحب کے بیٹے، اور پنجاب کی سیاست دوبارہ گرم ہو رہی ہے۔ یہ پیغام جائے گا چودھری سالک وایا چودھری شجاعت وایا پرویز الہی، اور وہ لوگ جنہوں نے یہ بات کہی تھی کہ پرویز الہی صاحب شاید ان کے اتحادی وزیر اعلیٰ ہوں گے، اس پر نواز شریف نے انکار کر دیا ہے۔ لیکن نواز شریف کا کیس اور دوسری طرف پنجاب اسمبلی اور کے پی اسمبلی ٹوٹنے کی ٹائمنگ جو ہے یہ سنک ہوگی، یاد رکھیں۔ اب سوال یہ ہے کہ نواز شریف صاحب پاکستان کب جائیں گے؟ آپ کو نواز شریف کی واپسی اور کے پی اور پنجاب اسمبلیوں کی تحلیل کو اکٹھے دیکھنا ہوگا، یہ سنک ہیں ایک دوسرے سے۔ اگر نواز شریف پاکستان پہلے جاتے ہیں، جو صورتحال نظر نہیں آ رہی، ادھر سے اسمبلیاں ٹوٹیں گی، ادھر سے نواز شریف صاحب کی انٹری ہوگی، چونکہ اس کی ایک بنیادی وجہ ہے۔ اس طرح ان کو ایک اپر ہینڈ کیسے مل جائے گا؟ پرویز الہی کی شکل میں۔ نگران حکومت، جن لوگوں کا پنجاب حکومت پر کنٹرول ہے، وہ مکمل طور پر کنٹرول حاصل کر لیں گے، اور پھر اپنی مرضی کا وزیر اعلیٰ جو وہ لگایا جائے گا۔ جو حکومت پاکستان تحریک انصاف کے اتحادی موجود ہیں اپنی مرضی کی ایف آئی آر نہیں کاٹ سکے تو وہ اپنا نگران وزیر اعلیٰ کیسے لے کر آئیں گے؟ تو اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ نواز شریف کو ہوگا۔ پنجاب کے اندر موومنٹ ہو سکے گی، پنجاب کے اندر وہ ریلیاں کر سکیں گے، نگران حکومت کہے گی کہ یہ ان کا
جمہوری حق ہے کہ نواز شریف صاحب کہاں جانا چاہتے ہیں جائیں, ان کو باقاعدہ ایک سٹیج مل جائے گا اپنی سیاست کو آگے بڑھانے کا. اسی لیے عمران خان صاحب بار بار کہتے ہیں کہ جس جماعت کو بھی آپ لے کر آئیں 2/3 عرصے سے لے کر آئیں تاکہ بڑے اور مضبوط اور پاپولر فیصلے کیے جا سکیں. پاکستان کی عوام کرتی رہتی ہے کہ ہم نے تو فلاں کو ووٹ دیا تھا, اور وہ اسمبلی میں جا کر کیا کرتا ہے, وہ اپنی پارٹی تبدیل کر لیتا ہے, اپنی ہمدردیاں تبدیل کر لیتا ہے. اب تو خیر قانون بدل گیا, لیکن اس کے باوجود یہ سب کچھ ہوتا ہے, آپ کسی اور کے اتحادی بن جاتے ہیں. تو نواز شریف اپنا پیغام دیں گے چودھری شجاع صاحب کو, اور وہ جا کر لے کر جائیں گے پیغام پرویز الہی کے لیے. اور پھر نگران حکومت کا بننا, کن کرداروں کو اس میں رکھا جائے گا اور اس کا فائدہ کس کو پہنچانا ہے, یعنی سسٹم کو کنٹرول کیسے کرنا ہے, یہ ایک انتہائی اہم نقطہ ہے. اس پر باقاعدہ جو ہے وہ گفتگو شروع ہو چکی ہے. ویورز آپ کو یہ بتا دیں کہ میاں وحید الرحمان صاحب کا آپ نے نام پچھلے 2 دنوں میں سنا ہوگا. اس سے پہلے میں متعدد اپنے پروگرامز کے اندر یہ بات کرتا بھی رہا. میاں وحید الرحمان صاحب پی ٹی آئی آفس آف انٹرنیشنل چیپٹر کے ڈپٹی سیکریٹری تھے. انہیں ان کے عہدے سے فارغ کر دیا گیا ہے, اور اس کی بنیادی وجہ لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ ہم بھی ان سے ہمیشہ یہ سوال کرتے رہے کہ یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے کہ اگر آپ کسی جماعت کے ساتھ ہیں تو آپ پھر کس طرح کسی دوسری جماعت کا جو اس کی مخالف ہے اس کو ریپرزینٹ کر سکتے ہیں. تو وہ یہ کہتے تھے کہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہے, میرا یہ پروفیشنلی ہے. اگر کوئی شخص میرے پاس لیگل ایڈ کے لیے آتا ہے تو میں قانونی طور پر پابند ہوں کہ میں اس کی رہنمائی کر سکوں اور اسے ریپرزینٹ کر سکوں. تو یہ ہمیشہ سے وہ بنیادی عذر پیش کرتے رہے. لیکن اب میاں وحید الرحمان کو پی ٹی آئی لندن کے پہلے یہ صدر بھی رہ چکے ہیں, انہیں اپنے اس پارٹی کے عہدے سے جو ہے وہ فارغ کر دیا گیا. اور ان کی ان کو فارغ جو ہے وہ ایسے موقع پر کیا گیا ہے جب علی عمران کو یہ ریپرزینٹ کر رہے تھے, اور پھر علی عمران کا کیس بھی انہوں نے لڑا. اور میری ان سے کل جب بات ہوئی اور پرسوں بھی جب میں ان سے گفتگو کر رہا تھا, ایک ٹیلی ویژن چینل نے یہ رپورٹ کیا کہ شہباز شریف صاحب کو جو ہے وہ کیس میں جو ہے ایک طرح سے فتح ہوئی ہے ڈیفیمیشن کے اندر, اور وہ جیت گئے ہیں. تو پھر اس پر انہوں نے کہا تھا کہ اپالوجی کے اندر صرف ڈیفٹ کا معاملہ ہے اور اس کے سے زیادہ کچھ نہیں لکھا گیا, اور علی عمران کے معاملے پر کوئی جو لفظ جو ہے وہ شامل نہیں کیا گیا, لیکن کیس جو ہے وہ ختم ہو گیا. اور پھر اس کا انہوں نے حوالہ بھی دیا, یعنی علی عمران کو جو ہے وہ باقاعدہ ان کا آفس جو ہے وہ ریپرزینٹ کر رہا تھا. اور اب یہ خبر آئی ہے کہ انہیں ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا. خبر یہ سامنے یہ بھی آئی نوٹیفیکیشن کے اندر کہ بنیادی طور پر پارٹی جو خوش نہیں تھی. لوگوں کا متعدد دفعہ جب بھی ایون فیلڈ کے باہر جا کر انہوں نے احتجاج کیا پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ, تو اس وقت بھی لوگوں نے انہیں روک کے پوچھا کہ آپ میاں صاحب, آپ کا تعلق تو تحریک انصاف سے ہے لیکن آپ علی عمران کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, تو آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں. تو اس پر بھی لوگ جو ہیں کافی خائف نظر آتے تھے. لیکن اب جب یہ فیصلہ لیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے, تو دوسری طرف ڈیفیمیشن کے کیس کا ڈراپ سین ہو گیا ہے اور آؤٹ آف دا کورٹ سیٹلمنٹ ہو گئی ہے, اور اس آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کے نتیجے میں اس آرٹیکل کو ریموو کر دیا گیا ہے. اور آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ میاں وحید الرحمان سے میں نے کوشش کی ہے بات کرنے کی, لیکن بات ہو نہیں سکی. اس پہ میں مزید بھی کچھ اپڈیٹس ہیں میرے پاس, میں آپ کے سامنے جو ہے وہ ضرور رکھوں گا. لیکن ویورز, لندن سے خبر اب یہ ہے کہ اس کیس کی تیاری کی جا رہی ہے کہ نواز شریف کو کس طرح ریلیف پہنچانا ہے پاکستان کی عدالتوں کے اندر, اور پھر پنجاب کے اندر ان کی حکومت جب تک الیکشن نہیں ہوتے, اسمبلیوں کی تحلیل, نواز شریف کی واپسی, اس کو آمنے سامنے رکھ کر کس طرح دیکھنا ہے, اور پھر نگران حکومت میں ہم نے اپنا حصہ کیسے وصول کرنا ہے, اپنے کرداروں کو کس طرح بٹھانا ہے. کیونکہ ماضی میں ایسا ہوتا رہا ہے, کچھ لوگ نگران حکومت کے اندر وزیر اعلیٰ جو ہے بہت سارے لوگوں کو بنا دیا جاتا ہے, وہ کسی کی مرضی کا بھی ہوتا ہے, تو پھر فائدہ پہنچاتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ ماضی میں ایسا ہوا بھی. نگران حکومت ایک بہت ہی ڈیسائسو فیکٹر ہوگا. اور مونس الہی صاحب جب یہ بات کرتے ہیں نا کہ ہم فیوچر میں چاہتے ہیں کہ ہمارا اتحاد رہے, آپ کو یاد ہوگا اگر آپ مجھے ریگولر سنتے ہیں تو میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ اب یہ بات کہی جا رہی ہے کہ ہمارے ساتھ فیوچر میں آپ کیا سلوک کریں گے. آج مونس الہی نے ہماری اس خبر کی تصدیق بھی کر دی کہ ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف فیوچر میں چلنا چاہے گی. ہم تو چاہتے ہیں کہ چلنا چاہے, لیکن پی ٹی اے کے اندر لوگ جو ہیں وہ نہیں چاہتے, یہ تاثر دیا جا رہا ہے. لیکن دوسری طرف جو ہے آپ پاکستان تحریک انصاف کو دیوار کے ساتھ لگا رہے ہیں, اور پھر ایسے کردار جو آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کی شکل میں موجود ہوں یا کوئی اور ہوں, جو جنرل باجوہ کے نام کے اوپر کہتے ہیں کہ ڈبل گیم کی
मेरा नहीं ख्याल कैसा हुआ। हमें तो डबल नहीं बल्कि ट्रिपल गेम नज़र आ रही है जो बाजवा साहब करके गए हैं, और अब जो दावे किए जा रहे हैं मुख्तलिफ सहाफ़ियों के ज़रिए नाम लेकर कि इनको इस्तेमाल करें अपने वीलॉग्स के अंदर, और बाजवा साहब का जो है ना दावे और नाम उनका क्लियर कराने की कोशिश की जा रही है। लेकिन व्यूअर्स, मैं आपको एक बात बताऊँ, जब तक डिजिटल एज जो है ना और मीडिया मौजूद है, ये किरदार छुप नहीं सकते। कल से लेकर आज तक मेरे खिलाफ एक ऐसी कैंपेन सोशल मीडिया पर चल रही है, मैं तो हैरान रह गया कि हमारे जो माजी के दोस्त हैं, अच्छे दोस्त हैं, जिनसे कभी भी ज़िंदगी में हमने कभी कोई ऊंची आवाज़ में किसी को तू करके भी नहीं पुकारा, आज वो हाउस ऑफ शरीफ की मोहब्बत में इतना आगे निकल गए कि उन्हें सही और गलत की जो है पहचान भी नहीं रही। और लोगों ने तो मुझे मेरा मज़हब भी तब्दील कर दिया। लोगों ने तो यहाँ तक कहना शुरू कर दिया कि शायद मैं बरतानिया में कोई सियासी पनाह ले रहा हूँ। शायद आप लोगों को ये बात मालूम नहीं है। मैं बरतानिया से जब मेरी कोशिश होती है, मैं बहुत दफ़ा पाकिस्तान में जब मुझे मौका मिलता है मैं चला जाता हूँ। तो ये एक प्रोपेगेंडा किया है। मैं कोई इश्तिहार लगाकर पाकिस्तान नहीं जाता, मैं जाता हूँ, अपना काम मुकम्मल करता हूँ और वापस आ जाता हूँ। तो कई लोगों ने तो मेरे सियासी पनाह का, और कईयों ने मेरा मज़हब चेंज कर दिया, कईयों ने मेरे ऊपर जो है तरह तरह की मेरी किरदार कुशी जो है वो शुरू कर दी। आप सहाफ़त करें और सहाफ़त से ही जो है आप जुड़े रहें। लेकिन अगर आप किसी के घर की नौकरी करेंगे, मैंने पहले कभी जवाब नहीं दिया था, इंशाल्लाह अब इसका भरपूर जो है वो जवाब भी दिया जाएगा। और अगर कोई अपनी हद से आगे बढ़ेगा तो हम जो है उसको उसकी हद में जो है वो लाजमी वापस भेज देंगे, इंशाल्लाह ये मेरा आपसे वादा है। फिर ये आज का हमारा शो था। अपने कमेंट्स भेजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।